अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, हमारी रोजमर्रा जिंदगी में बेशुमार ऐसी चीजें शामिल हो चुकी हैं जिनके बगैर जीने का तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। लेकिन इस ज़िमन में सबसे ज्यादा दिलचस्प हकीकत यह है कि इन चीजों में से बहुत सी ऐसी हैं जिन्हें किसी मुअज्जिद ने सोच समझकर ईजाद नहीं किया, बल्कि वो इत्तेफाकन ईजाद हो गई। इन इत्तेफाकन ईजाद होने वाली चीजों ने इंसानी जिंदगी इस कदर आसान बना दी कि अब इन चीजों के बगैर जदीद तर्ज की जिंदगी बसर करने का सोचा भी नहीं जा सकता। आइए आज की वीडियो में देखते हैं कि हमारी जिंदगी के लिए जरूरी बन जाने वाली ये चीजें किन इत्तेफाकात के तहत ईजाद हुई। दोस्तों, सबसे पहले दुनिया के मशहूर तरीन मशरूब कोका कोला की ईजाद के बारे में बात करते हैं, जो पहले कोई मशरूब नहीं बल्कि एक दवा थी। ये 8 मई 1886 की बात है, जब अमेरिका की सिविल वार को खत्म हुए 21 साल गुजर चुके थे और उस वक्त अमेरिका की रियासत जॉर्जिया के दारुल हुकूमत एटलांटा में एक फार्मासिस्ट जॉन पीम बर्टन अपने घर के उकब में चंद तजुर्बात में मसरूफ था। इसने एक बड़ी केतली में एक मिक्सर डाला हुआ था जिसको वो कश्ती के चप्पू से घुमा रहा था, और जब वो तजर्बा खत्म कर चुका तो वो उस वक्त सर दर्द खत्म करने, थकावट रफा करने और आसाब को आराम देने की दवा तैयार कर चुका था। पीम बर्टन इस नई तैयार करदा दवाई को जब मकामी फार्मेसी में फरोख्त करने के लिए गया तो इसने जाने से कबल अपने नायब को हिदायत की कि वह इस शरबत को पानी में मिलाकर ठंडा कर ले, और फिर जब इसके वापस आने के बाद दोनों ने इसको पिया तो यह वाकई मजेदार था। मगर इसके नायब ने जब दूसरा गिलास पीने के लिए तैयार किया तो गलती से उसने शरबत में कार्बोनेटेड वाटर डाल दिया। लिहाजा अब दोनों ने इरादा किया कि वो मशरूब को सॉफ्ट ड्रिंक के तौर पर फरोख्त करेंगे। इसका नाम इन्होंने कोका कोला रखा क्योंकि इसमें कोका के पत्ते और कोला का खुश्क मेवा डाला गया था। 1886 में इन्होंने एक दिन 9 बोतलें फरोख्त की और इनकी सालाना आमदन $150 थी। अगर मौजूदा दौर का जायजा लिया जाए तो इस वक्त दुनिया के 200 से ज्यादा ममालिक में लोग हर रोज 1.5 अरब बोतलें पीते हैं। कोका कोला के बारे में कहा जाता है कि इसके 14 अज्जा का हर एक को इल्म है, मगर 15वें का नाम X7 है, जिसका इल्म कंपनी के सिर्फ चंद अफराद को है, और जिनको इल्म है उनको इकट्ठे सफर करने की इजाजत नहीं है। नाज़रीन, यकीनन हम में से अक्सर लोग चाय पीना बहुत पसंद करते हैं, लेकिन हमसे बहुत कम लोग जानते हैं कि चाय की दरियाफ्त चीन में 2737 कबल मसीह चीन के एक बादशाह ने उस वक्त की थी जब एक रोज बादशाह महल के बाहर केतली के अंदर पानी गर्म कर रहा था तो उसमें करीबी झाड़ी से पत्ते गिर गए। कबल इसके कि वह इन पत्तों को निकालता पानी उबलना शुरू हो गया और बादशाह को इसकी भीनी भीनी खुशबू अच्छी लगी, जिसके बाद बादशाह ने इसको पिया तो यह मजेदार था। इसके बाद इस मशरूब को चाय का नाम दे दिया गया और इस वक्त चाय पानी के बाद दुनिया का मरगूब तरीन मशरूब बन चुका है और हर साल 900 बिलियन चाय के कप पिए जाते हैं। इसी तरह टी बैग भी एक अमेरिकी बिजनेसमैन टॉमस सुलीवान ने 1904 में दरियाफ्त किए थे। इससे पहले वो चाय के नमूने टीन के डब्बों में दुकानों पर भेजा करता था, लेकिन एक रोज इसने चाय के ये नमूने रेशम के छोटी थैलियों में भेजे जो लोगों ने पसंद किए। यूं टी बैग का आगाज हो गया। दोस्तों, आपने अपनी जिंदगी में कभी न कभी व्याग्रा गोली का नाम तो जरूर सुना होगा, जिसे मर्दाना कमजोरी को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इससे मुतल्लिक आपको एक हैरत अंगेज बात बताते चले कि इस गोली के पीछे कोई मंसूबा बंदी या मेहनत नहीं थी, बल्कि यह भी हादसाती तौर पर ईजाद हुई थी। इसके बारे में कहा जाता है कि एक दफा कोई मशहूर कंपनी अंजाइना के मर्ज के लिए दवा बनाने पर तहकीक कर रही थी और काफी मेहनत के बाद इन्होंने एक दवा तैयार भी कर ली, मगर यह दवा अंजाइना के मरीजों के लिए तो ज्यादा तसल्ली बख्श साबित न हुई। अलबत्ता इससे मर्दाना कुव्वत में अच्छा खासा इजाफा होने लगा, जिसके बाद इस दवा को मर्दाना ताकत के लिए मखसूस कर दिया गया। प्यारे साथियों, आजकल हम देखते हैं कि हर दूसरा शख्स डिप्रेशन के मर्ज का शिकार नजर आता है, क्योंकि आजकल के दौर की मारूफ जिंदगी में गैर मुतवाजन खानों और सहूलियात के हसूल की भाग दौड़ बुनियादी असबाब है। लेकिन ऐसा नहीं है कि माजी में लोगों को डिप्रेशन नहीं होता था, बल्कि हर दौर के अपने तकाजे और मसाइल होते हैं। आज शायद ये मर्ज ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर गया हो, मगर ये मौजूद हर जमाने में रहा है। एंटी डिप्रेशन अद्वियात पहले 1957 में सामने आई, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि ये अद्वियात असल में टीबी के मर्ज के सदेबाब और इलाज के लिए बनाई गई थी, जो उस वक्त एक मूजी और नाकाबिले इलाज मर्ज समझा जाता था। इसको बनाने वाले फार्मासिस्ट ने यह बात नोट की
کہ ان ادویات نے ٹی وی کے علاج میں تو خاطر خواہ فائدہ نہیں دکھایا، لیکن ان ادویات کو استعمال کرنے والے مریضوں کے مزاج پر ان کے بہت خوشگوار اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ تب سے اب تک یہ ادویات ڈپریشن کو رفع کرنے کے لیے استعمال کروائی جاتی ہیں۔ خواتین و حضرات، دنیا کے 7 عجائبات میں سے اٹلی کے شہر پیسا میں واقع مینار دنیا بھر میں مشہور اور سیاحوں کی آماج گاہ ہے، کیونکہ یہ پہلا مینار ہے جو 17 فٹ تک جھکا ہوا ہے۔ اس کے اندر 296 سیڑھیاں ہیں اور یہ سفید سنگ مرمر سے بنا ہوا ہے، جبکہ اس کی تعمیر کی بات کریں تو اس شورۂ آفاق مینار کی تعمیر 1174 میں اطالوی آرکیٹیکٹ پیسانو نے شروع کی تھی، لیکن اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایک روز یہ مینار صحت کا عالمی مرکز بن جائے گا، اور نہ ہی اس کو یہ معلوم تھا کہ اس کی ایک غلطی اس میں پوشیدہ رہے گی۔ مینار کی بلندی 185 فٹ طے پائی تھی، مگر جب تعمیر کا کام شروع ہوا اور 3 منزلیں مکمل ہو گئیں تو اس مینار نے ایک طرف جھکنا شروع کر دیا۔ اس مینار کے نیچے ایک طرف کی مٹی قدرے نرم تھی اور 10 فٹ کی بنیاد اس قدر پکی نہ تھی کہ اس کے وزن کو سپورٹ کر سکتی۔ چنانچہ اس نے اس جھکاؤ کو روکنے کے لیے جس طرف مینار چھوٹا تھا اس طرف نئی منزلیں بنانا شروع کر دی، مگر اس عمل سے یہ اور بھی زیادہ جھکنے لگا۔ چنانچہ تعمیر کا کام اگلے 100 سال تک رکا رہا، جس کے بعد 1275 میں اس کی دوبارہ تعمیر کا کام شروع ہوا اور کش ثقل کے مرکز کو بدلنے کے لیے 2 منزلیں دوسری 2 منزلوں سے ہٹ کر تعمیر کی گئی۔ چنانچہ 14ویں صدی میں تعمیر کا کام مکمل ہو گیا، مگر یہ ہر سال 1/4 1 انچ جھکتا رہا اور اب یہ 5 ڈگری یا 17 فٹ جھکا ہوا ہے۔ 1934 میں اطالوی حکومت نے اس کی بنیادوں میں کنکریٹ ڈالا تاکہ جھکاؤ رک جائے، مگر یہ جھکاؤ اور بھی زیادہ ہوتا رہا اور کہا جاتا ہے کہ اطالوی ہیئت دان گلیلیو نے گرنے والے اجسام کی رفتار معلوم کرنے کے لیے اس مینار پر سے تجربات کیے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ اس کا جھکاؤ زیادہ ہو رہا تھا، اس لیے 1990 میں اس کو بند کر دیا گیا۔ چند سال قبل اس کے جھکاؤ کو روکنے کے لیے مرمت کا کام شروع ہوا، وہ 2018 میں مکمل ہوا اور اب یہ 1.5 انچ سیدھا ہو گیا ہے اور اس کی اونچائی 186 فٹ ہے۔ دوستو، اب آپ کو مائکرو ویو اوون کے بارے میں بتاتے ہیں، جس کی ایجاد کے پیچھے بھی ایک حادثہ ہی تھا۔ یہ 1945 کی بات ہے، جب انجینئر پنسی اسپنسر ایک کمپنی کے لیے ایک ایسا آلہ بنانے کی کوشش کر رہے تھے جو تابکار شعاؤں کو بہتر طور پر منعکس کر سکے۔ وہ ایک ریڈار سیٹ کو بجلی مہیا کرنے والی نئی ویکیوم ٹیوب پر کام کر رہے تھے جسے میگنیٹرون کہتے ہیں، لیکن اس آلے پر کام کرنے کے دوران پرسی نے محسوس کیا کہ ان کی جیب میں موجود چاکلیٹ پگھل گئی ہے، جس سے وہ سمجھ گئے کہ ایسا مائکرو ویوز کی وجہ سے ہوا ہے۔ لہٰذا انہوں نے اس پر مزید تجربات کیے۔ پہلے مکئی کے دانوں پر تجربہ کیا اور جب مکئی کے دانے بھن گئے تو مزید غذاؤں پر تجربات شروع کیے گئے۔ ان نتائج کو سامنے رکھ کر مائکرو ویوز کو ایک محفوظ برتن میں بند کرنے کا سوچا گیا۔ یوں اتفاقیہ طور پر وہ دریافت ہاتھ لگ گئی جسے آج دنیا بھر میں مائکرو ویو اوون کی شکل میں استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، اسی طرح ہمارے گھروں میں استعمال ہونے والی ماچس بھی ایک حادثے کا ہی نتیجہ تھی۔ یہ 1826 کا واقعہ ہے، جب جان واکر چند کیمیائی مادوں کو ایک برتن میں ایک تیلی کے ذریعے آپس میں ملا رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ تیلی کے سرے پر ایک سوکھا ہوا گولا سا بن گیا ہے، اور جب انہوں نے غیر ارادی طور پر تیلی کو رگڑ کر سوکھا ہوا مادہ اتارنے کی کوشش کی تو اس مادے میں ایک دم آگ جل اٹھی۔ اس طرح بالکل اتفاقاً انسانوں کو ماچس مل گئی۔ جی تو ڈسکور دا ورلڈ کے معزز دوستو، یہ تھی ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کر کے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی انٹرسٹنگ اور معلوماتی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔